2 नवंबर 1999 को गियाना कार्लो जिगेंटे और उसके कुत्ते डियाना को मिलने वाली 1310 ग्राम वजनी सफ़ेद ट्रफल की अफसानवी तलाश ने गियाना कार्लो की ज़िंदगी हमेशा के लिए बदल दी। वो एक आम ट्रफल शिकारी से यूरोप की सबसे बड़ी ट्रफल कंपनी का मालिक बन गया। आज उसकी तीसरी नस्ल ट्रफल बिजनेस में है। उसको मिलीनियम ट्रफल का नाम दिया गया है क्योंकि उसको तकरीबन 1 मिलियन यूरो यानी 33 करोड़ 43 लाख 6,600 रुपए की कीमत की ऑफर होने के बावजूद जिगेंटे ने इसे फरोख्त करने से इनकार कर दिया था। मिलीनियम ट्रफल को सरकारी तौर पर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ने उस वक्त दुनिया के सबसे बड़े सफ़ेद ट्रफल के तौर पर तस्लीम किया था। 1 मिलियन यूरो से फ़ायदा उठाने के बजाय उसने लिवाडे में तकरीबन 200 मेहमानों के लिए एक बहुत बड़े इशाइया की मेज़बानी की, बशमूल क्रोशिया के सदर, जहां ट्रफल तैयार किया गया और खाया गया। याद रहे, इस दावत से 8 मिलियन यूरो कमाए गए। अगरचे उसने बरसों तक ये एजाज बरकरार रखा, आखिरकार 2014 में इटली के अम्बरिया में मिलने वाली 1.78 किलो वजनी ट्रफल इससे आगे निकल गई। इस वीडियो में मुमकिन हद तक आपके सवालात के जवाबात दिए गए हैं ताकि आप सफ़ेद ट्रफल के बारे में जान सकें। याद रखें, इस सारे इल्म को हासिल करने पर हमें 10 साल लगे और आपको 10 मिनट लगेंगे। हो सकता है ये 10 मिनट आपकी ज़िंदगी का कीमती तरीन असासा बन जाएं। सफ़ेद ट्रफल क्या है? सफ़ेद ट्रफल ज़मीन के नीचे उगने वाला एक नायाब और कीमती मशरूम है जिसे दुनिया के महंगे तरीन ग़िज़ाई अज्जा में शुमार किया जाता है। इसका बैरूनी रंग हल्का सफ़ेद या क्रीम नुमा होता है, इसलिए इसे वाइट ट्रफल कहा जाता है। ये एक कुदरती फंगस यानी मशरूम है जो ज़मीन के अंदर उगती है। मशहूर सफ़ेद ट्रफल को ट्यूबर मैग्नाटम कहा जाता है। ये अमूमन यूरोप, इटली, फ्रांस वगैरह के अलावा पूरी दुनिया में पाई जाती है। सफ़ेद ट्रफल पाकिस्तान में भी पाई जाती है। ये मुकम्मल तौर पर कुदरती होती है और इंसान इसे बीज से या कलम से नहीं उगा सकता। ये दरख्तों की जड़ों के साथ कुदरती ताल्लुक बनाकर नशोनुमा पाती है। इसे कदीम रूमी और अरब हुक्मा बतौर ख़ास ग़िज़ा और दवा इस्तेमाल करते थे। ट्रफल की कई अक़साम हैं जिनमें सफ़ेद और स्याह सबसे मशहूर हैं। इसकी खुशबू, जायका, नायाबी और महदूद दस्तयाबी ही इसे ख़ास बनाती है। इसकी खुशबू बहुत तेज़, मुश्क, अंबर और लहसुन जैसी होती है। माहिर लोग खुशबू से असली सफ़ेद ट्रफल की पहचान करते हैं। कुदरती खुशबू, मुश्क, अंबर और लहसुन, गैर हमवार शक्ल और अंदरूनी रगें इसकी अलामत हैं। आम तौर पर सफ़ेद ट्रफल अखरोट से लेकर सेब के साइज़ तक की होती है, मगर बाज़ औक़ात ये 1 किलो से बड़ी भी हो सकती है। सवाल ये है कि क्या इसकी मट्टी से खुशबू भी आती है? जी हाँ, इसकी कुदरती मट्टी जैसी खुशबू भी होती है। सवाल, क्या हाथ से इसकी पहचान मुमकिन है? जवाब, तजर्बा हो तो मुमकिन है, मगर मुश्किल है। सवाल, क्या वज़न खुशबू पर असरअंदाज होता है? जवाब, नहीं, बल्कि इसमें खुशबू ज़्यादा होती है। सवाल, क्या खुशबू ही कीमत तय करती है? जवाब, खुशबू सबसे अहम उनसर है। सवाल, सफ़ेद ट्रफल किस मट्टी में उगती है? जवाब, चूने वाली और एल्कलाइन मट्टी में। सवाल, मट्टी का पीएच कितना होना चाहिए? जवाब, अमूमन 7.5 से 8.5 के दरमियान। सवाल, क्या लाइमस्टोन यानी चूने वाली मट्टी ज़रूरी है? जवाब, जी हाँ, यही मट्टी ट्रफल के लिए बेहतरीन समझी जाती है। सवाल, रेतली ज़मीन में क्या ट्रफल का उगना मुमकिन है? जवाब, अगर चूना मौजूद हो तो मुमकिन है। सवाल, क्या ये मैदानी इलाकों में हो सकती है? जवाब, जी हाँ, अगर मट्टी और मौसम मौजू हो तो। सवाल, पहाड़ी इलाकों में ये क्यों ज़्यादा मिलने का इम्कान होता है? जवाब, वहाँ मट्टी कुदरती तौर पर एल्कलाइन होती है क्योंकि पहाड़ों में चूना होता है। सवाल, बारिश का क्या किरदार है? जवाब, हल्की और मौसमी बारिश इसके लिए फ़ायदेमंद होती है। सवाल, क्या इसके लिए सर्दी ज़रूरी है? जवाब, हल्की सर्दी ट्रफल की अफजाइश में मदद देती है। गर्मी में भी स्याह ट्रफल पैदा होती है। सवाल, इसके लिए कौन सा मौसम बेहतरीन है? जवाब, ठंडा, खुश्क और हल्की बारिश वाला मौसम इसके लिए बेहतरीन है। सवाल, ज़मीन में इसकी कितनी गहराई होती है? जवाब, 2 से 36 इंच के दरमियान। सवाल, इसकी पैदाइश में दरख्तों का क्या किरदार है? जवाब, दरख्तों की जड़ों के साथ ही ट्रफल उगती है। सवाल, इसके लिए कौन से दरख्त बेहतर हैं? जवाब, बलूत या पॉलर वगैरह। सवाल, बगैर दरख्त के क्या इसकी अफजाइश मुमकिन है? जवाब, नहीं, दरख्त ज़रूरी होते हैं। सवाल, क्या ज़मीन खोदने से अगली फसल मुतासिर होती है?
جواب: جی ہاں، غلط کھدائی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ سوال: کیا کھاد ڈالنا فائدہ مند ہے؟ جواب: نہیں، قدرتی کھاد بہتر ہے، چونا مکس کرنا چاہیے۔ سوال: کیا جانوروں کی کھاد نقصان دہ ہے؟ جواب: زیادہ مقدار نقصان دے سکتی ہے۔ سوال: کیا ٹرفل ڈھونڈنے کے لیے کتے ضروری ہیں؟ جواب: جی ہاں، کیونکہ وہ خوشبو سونگھ کر زمین کے اندر سے پہچان لیتے ہیں۔ سوال: کتوں کی کون سی نسل بہترین ہے؟ جواب: لگیٹو رومینگلو سب سے مشہور ہے۔ سوال: کیا دیسی کتا بھی یہ سیکھ سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں، مناسب تربیت سے ممکن ہے۔ سوال: تربیت میں کتنا وقت لگتا ہے؟ جواب: 1 سے 6 ماہ۔ سوال: کتے کو خوشبو کیسے سونگھاتے ہیں؟ جواب: ٹرفل کی خوشبو والے کپڑے یا اس کے تیل سے۔ سوال: کتا نشان کیسے لگاتا ہے؟ جواب: زمین کھودنے یا بیٹھنے سے۔ سوال: کیا کتے کی مدد کے بغیر ٹرفل ڈھونڈنا ممکن ہے؟ جواب: ممکن ہے مگر مشکل ہے۔ سوال: انسان ٹرفل کو کیسے پہچانتا ہے؟ جواب: زمین کی ہلکی دراڑ اور گھاس کے فرق سے۔ سوال: کیا کتا ٹرفل کھا سکتا ہے؟ جواب: نہیں، اسے روکا جاتا ہے۔ سوال: کتے کو انعام کیوں دیا جاتا ہے؟ جواب: تاکہ وہ دوبارہ تلاش کرے۔ سوال: ایک کتا کتنی عمر تک کام کرتا ہے؟ جواب: 6 سے 8 سال تک۔ سوال: کیا ٹرفل کی خوشبو ہوا میں پھیلتی ہے؟ جواب: جی ہاں، اسی لیے کتا سونگھ لیتا ہے۔ سوال: سفید ٹرفل اتنی مہنگی کیوں ہوتی ہے؟ جواب: نایابی اور زیادہ مانگ کی وجہ سے۔ سوال: یورپ میں اس کی قیمت کتنی ہے؟ جواب: 5,000 سے 15,000 یورو فی کلو۔ سوال: اور پاکستانی روپے میں قیمت؟ جواب: تقریباً 15 سے 45 لاکھ روپے فی کلو۔ سوال: اس کا وزن کم ہو تو کیا پھر بھی یہ فروخت ہوتی ہے؟ جواب: جی ہاں، گرام کے حساب سے بھی فروخت ہوتی ہے۔ سوال: اس کے سب سے بڑے خریدار کون ہیں؟ جواب: یورپ اور امریکہ کے ہوٹل اور شیف۔ سوال: پاکستان میں اس کے خریدار ہیں؟ جواب: کم ہیں مگر موجود ہیں۔ سوال: کیا اس کی ایکسپورٹ ممکن ہے؟ جواب: جی ہاں، مگر قانونی طریقے سے۔ سوال: ٹرفل بزنس بغیر پیسے کے کیسے کیا جا سکتا ہے؟ جواب: تلاش کریں اور بیچیں۔ سوال: کیا اسے ذخیرہ کیا جا سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں، لیکن محدود مدت کے لیے۔ سوال: کیا ٹرفل کی آن لائن فروخت ممکن ہے؟ جواب: جی ہاں، مگر اعتماد ضروری ہے۔ سوال: ایک ٹرفل کتنی آمدنی دے سکتی ہے؟ جواب: ہزاروں سے لاکھوں روپے۔ سوال: کیا یہ حلال ہے؟ جواب: جی ہاں، مکمل حلال غذا ہے۔ سوال: سفید ٹرفل کتنے دن تک تازہ رہتی ہے؟ جواب: 7 سے 15 دن تک۔ سوال: کیا اسے فریج میں رکھ سکتے ہیں؟ جواب: جی ہاں، کاغذ میں لپیٹ کر یا ٹاول یا ٹیشو پیپر میں لپیٹ کر رکھی جا سکتی ہے۔ سوال: اسے فریز کرنا درست ہے؟ جواب: نہیں، اس کی خوشبو کم ہو جاتی ہے۔ سوال: اسے چاول میں کیوں رکھتے ہیں؟ جواب: نمی جذب کرنے کے لیے۔ سوال: کیا پلاسٹک اس کے لیے نقصان دہ ہے؟ جواب: جی ہاں۔ سوال: کیا اسے پکایا جاتا ہے؟ جواب: نہیں، اسے کچا استعمال کیا جاتا ہے۔ سوال: جو لوگ وزیرستان میں ٹرفل کی ہانڈیاں پکاتے ہیں ان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ جواب: یہ غلط استعمال ہے اور نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ سوال: کون سے کھانوں میں اوپر کچا ڈال کر ٹرفل کو کھاتے ہیں؟ جواب: پاستا، انڈے اور سلاد۔ سوال: تھوڑی سی ٹرفل ہی کیوں کافی ہوتی ہے؟ جواب: کیونکہ یہ زیادہ طاقتور ہے۔ سوال: کیا اسے دوا میں بھی استعمال کیا جاتا ہے؟ جواب: جی ہاں، روایتی طب میں اسے استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ سوال: اس کا تیل کیسے بنتا ہے؟ جواب: خوشبو انفیوزڈ کر کے۔ سوال: کیا اسے نمک یا مکھن میں استعمال کیا جا سکتا ہے؟ جواب: جی ہاں، اسی سے خاص مصنوعات بنتی ہیں۔ سوال: یہ بچوں کے لیے کیسی ہے؟ جواب: اچھی ہے لیکن بہت تھوڑی مقدار میں۔ سوال: کیا اس سے الرجی کا خطرہ ہوتا ہے؟ جواب: بہت کم۔ سوال: پکانے سے ٹرفل کی خوشبو کیوں ختم ہو جاتی ہے؟ جواب: گرمی سے اس کی خوشبو اڑ جاتی ہے۔ سوال: ٹرفل کو ضائع ہونے سے کیسے بچائیں؟ جواب: اسے بروقت فروخت کر دیں۔ سوال:
وادی تیرا وزیرستان میں ٹروفل کا کیا نام ہے؟ جواب، وہاں اسے شلوان، پہاڑی شلوان، اور تیرا میں اسے مخکک کہتے ہیں۔ سوال، کیلاش والی میں اس کا کیا نام ہے؟ جواب، کیلاش والی میں اسے ڈھڈولک کہا جاتا ہے۔ سوال، کشمیر میں اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جواب، کشمیر میں اسے کندیرا کہا جاتا ہے۔ سوال، وادی تیرا میں آفریدی قبائل میں اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جواب، گہرانے ٹیپر کہا جاتا ہے۔